अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमतुज़ ज़हरा रदियल्लाहु तआला अन्हा की कनीज़ों, आलमी तहरीक सुन्नी दावत इस्लामी के SDI चैनल के जरिए एक बार फिर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ज़कात के ताल्लुक से आपके बहुत सारे सवालों का जवाब मुफ्ती ज़ुबैर अहमद साहब क़िबला मिसबाही बरकाती से हासिल करने के लिए इंशाअल्लाह हम आपके भेजे हुए तमाम सवालों का तरतीबवार जवाब देने की कोशिश करेंगे। मैं गुजारिश करता हूं कि आप हमारे साथ शुरू से लेकर आखिर तक बने रहें और ये सवाल जो आपने हम तक भेजा है, इनके जवाबात को आप अपने तौर पर भी अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करने की जरूर कोशिश करें। यकीन जानें, आपके जरिए ये सवाल जवाब का सिलसिला जहां जहां तक पहुंचेगा, आप भी इस कार्य खैर का हिस्सा बनेंगे और आपके नामे अमाल की नेकियों में भी बहुत इजाफा होगा। आइए अपने इस सेशन का आगाज हम करते हैं। सबसे पहले ये समझने की कोशिश करते हैं मुफ्ती साहब किबला से कि ज़कात है क्या, यानी ज़कात से मुराद क्या है और ज़कात किसे कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुद मिन अमवालिहिम सदक़तन तुतहिरुहुम व तुज़क्कीहिम बिहा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। शरीयत इस्लामिया में ज़कात की तारीफ़ क्या है, इसके बयान से पहले ज़कात का लुग़वी माना आप समझ लें तो उससे शरई माना भी समझने में आसानी हो जाएगी। ज़कात अरबी में ज़क्का युज़क्की तज़किया से बना है, जिसके माना सफाई हासिल करना। तज़किया सफाई हासिल करना, सुथराई हासिल करना। तो ज़कात को ज़कात इसलिए कहा गया कि जिस माल की ज़कात निकाल दी जाती है वो माल पाक हो जाता है, इसलिए इसको लफ्ज़ ज़कात से ताबीर किया गया। अब आइए शरीयत इस्लामिया में ज़कात किसे कहते हैं, उसकी तारीफ़ क्या है, इसको समझ लें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए, अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी हासिल करने के लिए शरीयत मुतहरा ने जो मुकर्रर फरमाया है, उतना हिस्सा अपने माल में से निकाल देना और किसी मुसलमान सुन्नी सहीहुल अक़ीदा फ़कीर को मालिक बना देना, इसका नाम ज़कात है। ये ज़कात इस्लामी अहकाम के एतबार से फ़र्ज़ है, यानी फ़राइज़ इस्लाम में से है, अरकान इस्लाम में से है। इसका मानना और उस पर अमल करना, जिस पर भी फ़र्ज़ हो जाए, वो लाजिम है, ज़रूरी है। और अगर कोई अमल नहीं करता है फ़र्ज़ होने के बावजूद तो वो गुनहगार है, मुर्तकिबे कबीरा है, मुजरिम है, सज़ा का मुस्तहिक है। और अगर माज़अल्लाह कोई इसके फ़र्ज़ होने का इनकार करे तो वो दायरे इस्लाम से ख़ारिज है, वो काफिर हो जाएगा, मुर्तद हो जाएगा। लिहाजा ज़कात की इस्लामी शरीयत के एतबार से ये हैसियत है कि वो एक फ़रीज़ा है और अल्लाह ताला की रज़ा के लिए अपने कमाए हुए माल में से, अपने माल में से मुकर्ररा हिस्से को निकाल देना। वल्लाहु ताला। किसी साहब ने सवाल पूछा है कि जैसे नमाज के साथ, रोजे के साथ उम्र की कैद है, क्या ज़कात के लिए भी इसी तरह कोई उम्र की कैद है? जी हाँ, शरीयत मुतहरा के फ़राइज़ की हैसियत से ज़कात भी एक फ़रीज़ा है, जो कि हर मुसलमान आक़िल बालिग़ मालिक निसाब पर ज़कात फ़र्ज़ है। आक़िल बालिग़ मर्द हो या औरत। तो उम्र की जो क़ैद है बालिग़ होने की, चूँकि हमारे शरीयत इस्लामिया में लड़का 12 से 14 साल की उम्र में बालिग़ होता है और लड़की के लिए 9 से 12 साल की उम्र है बालिग़ा होने की। तो ये इस उम्र में अगर वो मालिक निसाब हो जाए तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ हो जाती है, जिस और दीगर शराइत के साथ। क्या मदरसे में पढ़ने वाले बच्चों को ज़कात की रकम दी जा सकती है? मदरसे में पढ़ने वाले बच्चे आम तौर पर वो मुस्तहिक होते हैं, यानी शरीयत मुतहरा की रोशनी में फ़कीर होना शर्त है। फ़कीर वो है जो मालिक निसाब नहीं है, जिसके पास 52.5 तोला चांदी
یا उतनी मकदार रकम मौजूद है वो मालिक निसाब है, और जिसके पास इतनी मकदार नहीं है, उससे कम है, तो वो मालिक निसाब नहीं है, उसको फ़कीर कहा गया। तो आम तौर पर मदरसे में पढ़ने वाले तालिब इल्म, उनके पास इतनी मकदार नहीं होती है, अगरचे घर के एतबार से वो मालदार हैं, घर में माल जायदाद वालिद के पास सब कुछ है, लेकिन मदरसे में होने की सूरत में उनके पास इतनी रकम नहीं है, वो मकदार निसाब के मालिक नहीं हैं, लिहाजा उनको ज़कात की रकम दी जा सकती है। किसी साहब ने सवाल पूछा है कि जुलाई 2020 में मेरी नौकरी लगी और इस वक्त मेरे पास इतनी सेविंग है कि शरअन मैं मालिक निसाब हूं, तो क्या मुझे ज़कात अभी निकालनी होगी या जब माल पर साल पूरा हो जाए तो उसके बाद में ज़कात निकालूं? और साल का कैलकुलेशन कैसे किया जाए? जिस दिन मैं मालिक निसाब हुआ उस दिन से लेकर साल पूरा हो, या फिर रमज़ान शरीफ से रमज़ान शरीफ का कैलकुलेशन लगाना दुरुस्त होगा? ज़कात की अदायगी में हौलाने हौल यानी साल पूरा होने की जो कैद है, मकदार निसाब पर साल पूरा होने की कैद है। यानी जब वो मकदार निसाब का मालिक हो गया, यानी 52.5 तोला चांदी या उतनी मकदार रकम का जब मालिक हो गया, उस वक्त से लेकर एक साल पूरा होने तक, अब उसके पास इधर साल पूरा जब हो रहा है वही मकदार निसाब बाकी है या उससे ज़ायद है, तो ऐसी सूरत में उस पर ज़कात फ़र्ज़ हो रही है। अब ये साहब जिन्होंने सवाल किया है कि जुलाई 2020 में जॉब पर लगे और उसी वक्त से सैलरी शुरू हो गई, तो अगर अगस्त में उनकी सैलरी आई, इस तरह से अगर देखा जाए तो अभी साल पूरा नहीं हुआ है, बल्कि तकरीबन 9 महीने हो रहे हैं। तो हौलाने हौल की जो कैद है, यानी मकदार निसाब पर साल पूरा होने की जो कैद है, वो कैद अभी यहाँ पर पूरी नहीं हुई, यानी साल पूरा नहीं हुआ, अभी उन पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। लेकिन अगर वो रमज़ान शरीफ में अदा कर लेते हैं और ये नियत कर लेते हैं कि मैं अब हर साल रमज़ान शरीफ में ही अदा कर लिया करूँगा, तो वो रमज़ान शरीफ में कोई एक तारीख़ मुकर्रर करके अदा कर सकते हैं। अगरचे अभी साल पूरा नहीं हुआ, लेकिन साल पूरा होने से पहले भी अगर अदा कर दे तो उसकी ज़कात अदा हो जाएगी। अब इस सूरत में जितनी रकम उनके पास जमा शुदा है, बैंक बैलेंस है या अपने पास रखी हुई है, तो उसको मुकम्मल तौर पर जमा करके, उसको जोड़ करके वो 2.5% के हिसाब से ज़कात निकाल दिया करे। जब रमज़ान शरीफ आए तो उसका साल पूरा होगा। यानी अगर रमज़ान मुबारक की कोई तारीख़ में उन्होंने कोई दिन मुकर्रर कर लिया कि मैं इसी तारीख़ को, हर साल इसी तारीख़ को अदा कर दिया करूँगा, तो अब उनके लिए वही तारीख़ फ़िक्स हो जाएगी। वरना जब से वो साल पूरा हो रहा है उस वक्त से भी वो अदा कर सकते हैं। वल्लाहु ताला। ज़कात की रकम जो निकलती है, क्या किसी गरीब को कैश की सूरत में देंगे तभी ज़कात अदा होगी? अगर हम उससे राशन का सामान दिला दें या फिर कपड़े वगैरह दिला दें या उसकी ज़रूरत की दूसरी चीज़ें अगर हम वो खरीद कर उसे दे देते हैं, तो क्या इस सूरत में भी ज़कात अदा हो जाएगी या कैश ही देना होगा? ज़कात की अदायगी में जो भी ज़कात की रकम निकले, जो भी मुतय्यन हो, उसको कैश की शक्ल में यानी नकद भी दिया जा सकता है, या उसके ज़रिए राशन वगैरह ख़रीद करके जो ज़रूरियात के सामान हैं उसको भी ख़रीद करके दिया जा सकता है। अलबत्ता इस बात का लिहाज करना बेहतर है कि सामने वाले की जैसी ज़रूरत हो, अगर उसको गल्ले की सख्त ज़रूरत है तो बेहतर यह है कि वो ज़कात की रकम से गल्ला ख़रीद करके दे दें। कपड़े की ज़रूरत है तो कपड़ा दे दें, और अगर गल्ला या कपड़े की ज़रूरत नहीं है बल्कि कैश की ज़रूरत है तो कैश दे दें। मगर आम तौर पर होता यह है कि कैश रकम देने की सूरत में फजूल खर्ची में मुब्तला हो सकते हैं, इसराफ़ कर सकते हैं, इसलिए अगर राशन की शक्ल में दे दें तो वो ज़्यादा बेहतर है, ताकि ज़्यादा दिन काम भी आ जाए और उनकी ज़रूरत भी पूरी हो सके। किसी साहब ने सवाल पूछा है कि ज़कात क्या रमज़ान शरीफ ही के महीने में निकालना चाहिए? अगर हम रमज़ान शरीफ में ज़कात ना निकाल सकें तो फिर इसका क्या हुक्म होगा? ज़कात की अदायगी के लिए शरीयत मुतहरा में जो शराइत हैं, उन शराइत के मुताबिक साल पूरा होने की सूरत में ज़कात फ़र्ज़ हो जाती है। ज़कात का अदा करना लाजिम है, ज़रूरी है, बिला वजह ताख़ीर नहीं करना चाहिए। बिला वजह ताख़ीर करने की सूरत में गुनहगार होगा।
یہ جو رمضان المبارک میں زکوٰۃ نکالنے کا عام رواج ہے، چونکہ رمضان المبارک کے فضائل میں یہ مذکور ہے کہ اس میں ایک نیکی 70 نیکی کے برابر ہو جاتی ہے، یعنی 70 نیکی کا ثواب ہے۔ اس بنیاد پر عام طور پر لوگ رمضان شریف میں زکوٰۃ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ایک کے بجائے 70 ملے۔ اللہ تبارک تعالیٰ دلوں کا حال جانتا ہے، ہماری نیت اچھی ہے، ہماری نیت میں خلوص ہے، اللہ کی رضا ہے، تو نیت کے مطابق اللہ تعالیٰ ثواب ضرور عطا فرمائے گا۔ لیکن یہاں اگر سال پورا ہو رہا ہے پہلے ہی، یعنی رمضان شریف آنے سے پہلے ہی سال پورا ہو رہا ہے، مقدار نصاب پر سال پورا ہونے کی صورت پیدا ہو گئی ہے، تو ایسی صورت میں رمضان شریف سے پہلے ہی زکوٰۃ نکال دینا بہتر ہے۔ لیکن اگر سال پورا نہیں ہو رہا ہے، رمضان شریف میں سال پورا ہوتا ہے تو رمضان شریف میں ادا کرے، اور اگر رمضان شریف کے بعد سال پورا ہو رہا ہے، کوئی صاحب اگر پہلے ادا کرنا چاہیں تو پہلے بھی ادا کر سکتے ہیں، یعنی سال پورا ہونے سے پہلے ادا کر سکتے ہیں، لیکن سال پورا ہونے کے بعد تاخیر نہیں کرے، تاخیر کرنا گناہ ہے۔ ایک صاحب نے سوال پوچھا ہے کہ اس وقت میرا بزنس جو ہے وہ لاس میں چل رہا ہے اور شرعاً میں مالک نصاب نہیں ہوں، مجھ پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے، لیکن میری بیوی اور میرے بیٹے کے اوپر زکوٰۃ فرض ہے۔ چونکہ انہوں نے اپنی تمام ملکیت کا مجھے مالک بنا رکھا ہے، اس لیے مجھے اپنے پاس سے ان کی زکوٰۃ کی رقم نکالنی ہوتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جو میرے کاروبار میں نقصان اس وقت چل رہا ہے، کیا میں اس کو مائنس کر کے پھر زکوٰۃ نکالوں ان کی، یا پھر ان کی زکوٰۃ مجھے الگ سے پوری نکالنی ہوگی؟ مفتی صاحب اس پر روشنی ڈالیں۔ یہاں سائل نے جو سوال کیا ہے اس کی کچھ تفصیل کی سخت ضرورت ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ نے اپنا مال سب کچھ خرچ کر دیا یا کاروبار میں لگا دیا، کاروبار میں لاس ہو گئے، نقصان اٹھایا، اب آپ کے پاس مقدار نصاب بھی باقی نہیں ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ادھر جو بیوی نے یا بیٹے نے اپنا مال یا اپنا زیور جو کچھ بھی آپ کو اس کا مالک بنایا ہے، تو اب مالک بنانے کی کیا صورت ہے کہ صرف اور صرف امانت کے طور پر آپ کے پاس رکھے ہیں، یا مکمل ہبہ کر دیا کہ جب چاہے آپ اس کو خرچ کر سکتے ہیں اور جب چاہے اس کو کسی بھی مصرف میں آپ لگا سکتے ہیں، کاروبار میں لگا سکتے ہیں یا اپنے اخراجات میں استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر بیوی نے، بیٹے نے اگر اپنا مال اس حیثیت سے دے دیا تو اب اس کی صورت الگ ہو جائے گی۔ ہبہ کی اگر صورت ہو گئی، یعنی مکمل ہبہ کر دیا، ہبہ کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ مال تھا، زیور تھا، وہ دے کر کے قبضہ دے دیا، تو اب یہ ہبہ ہو گیا۔ تو ہبہ ہونے کی صورت میں مکمل تملیک ثابت ہو گئی، مکمل مالک ہو گئے، تو اب وہاں وہ اپنا قرض اس میں مائنس کر سکتا ہے۔ لیکن اگر اس طرح سے ہبہ نہیں کیا ہے بلکہ صرف زبانی کہہ دیا کہ ہمارے بھی مال کے آپ مالک ہیں اور امانت کے طور پر ہمارے پاس ہی رہے گی، اور جب آپ کو ضرورت پڑے تو آپ ہم سے لے سکتے ہیں، یعنی قبضہ ابھی بھی بیوی کا ہے، بیٹے کا ہے، تو ایسی صورت میں وہ مائنس کرنے کی وہاں ضرورت نہیں پیش آئے گی، بلکہ جس بیوی کا جو زیور ہے یا اس کی جو رقم ہے اس کی زکوٰۃ اسے ادا کرنی ہوگی۔ اسی طرح سے بیٹے کا جو کچھ مال ہے وہ خود مالک نصاب ہے، اس کی زکوٰۃ اسے ادا کرنی ہوگی، اور اگر آپ کو انہوں نے ذمہ داری دیا ہے تو آپ اس کی زکوٰۃ نکالیں گے۔ لیکن مکمل مالک بنا دینے کی جو صورت جو پہلے میں نے بتا دیا، انہیں ہبہ کر دیا ہے، تو اب اس صورت میں اب آپ کے اس قرض کو اس میں مائنس کیا جا سکتا ہے۔ کسی خاتون نے سوال پوچھا ہے کہ میرے پاس اتنا زیور وغیرہ ہے کہ شرعاً میں مالک نصاب ہوں، لیکن پچھلے 2 سالوں سے یعنی کووڈ-19 اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے میرے پاس پیسے وغیرہ نہیں ہے کہ میں زکوٰۃ نکال سکوں، تو زکوٰۃ تو مجھ پر فرض ہے، لیکن میرے پاس اتنا مال نہیں کہ میں زکوٰۃ اس وقت دے سکوں، تو ایسے میں کیا صورت بنے گی؟ زکوٰۃ کیسے ادا کی جائے؟ اگر آپ کے پاس اتنی مقدار ہے جس سے مالک نصاب ہو جاتے ہیں، یعنی زیور ہے جو مقدار نصاب کو پہنچ چکا ہے، تو ایسی صورت میں اب اگرچہ رقم پاس میں موجود نہیں ہے، تو اگر کسی سے وقت ضرورت قرض لے لے تو قرض لے کر کے اس کی زکوٰۃ ادا کرے، یا نہیں تو جو زیور موجود ہے اس میں سے کچھ حصہ بیچ کر کے اس کی زکوٰۃ ادا کرے۔ اس کی ادائیگی میں تاخیر نہ کرے بلکہ جلد سے جلد ادا کرے،
یہ انتظار نہ کرے کہ میرے پاس رقم آئے گی تب ہم زکوٰۃ ادا کریں گے، بلکہ جلد ادا کرنا یہ زیادہ بہتر ہے، ضروری بھی ہے، اور امید قوی ہے کہ زکوٰۃ ادا کرنے کی برکت سے انشاءاللہ آمدنی میں برکت بھی ہو جائے گی۔ ایک صاحب نے سوال پوچھا ہے کہ میرے والد صاحب فروری 2020 میں ریٹائر ہوئے، ریٹائرمنٹ کے بعد جو انہیں رقم ملی اس پر زکوٰۃ فرض ہو چکی ہے۔ اب میرے گھر میں ایک بھانجا ہے جو یتیم ہے، یعنی اس کے والد نہیں ہیں، اب وہ ان کا بھانجا لگتا ہے لیکن ان کے والد صاحب کا وہ نواسا ہوا، تو کیا یہ زکوٰۃ کی رقم اس بچے کے پڑھائی لکھائی وغیرہ میں استعمال کی جا سکتی ہے؟ جس کے پاس بھی مقدار نصاب پوری ہو جائے تو اسے زکوٰۃ ادا کرنا ہے، لیکن زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے یہ شرط ہے کہ وہ اصل میں سے نہ ہو، فرع میں سے نہ ہو، یعنی باپ، دادا، پردادا، دادی، ماں، نانی، ان سب کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ اسی طرح سے بیٹا، بیٹی، پوتا، پوتی، نواسا، نواسی، ان کو بھی زکوٰۃ کی رقم نہیں دی جا سکتی۔ اب جو صاحب ریٹائرمنٹ کی صورت میں مالک نصاب ہیں یا ان کے پاس جو کچھ بھی رقم آئی ہے ان کو تو زکوٰۃ نکالنی ہی ہے، زکوٰۃ ادا کرنا ضروری ہے، لیکن ان کا جو نواسا اگرچہ یتیم ہے مگر وہ زکوٰۃ کی رقم اسے نہیں دے سکتے کیونکہ یہ فرع میں سے ہے۔ البتہ اگر وہ زکوٰۃ کی رقم کسی اور کو دے دیں جو مستحق ہے، اب پھر اس سے اگر گزارش کریں تو وہ اپنی طرف سے اس کو دے سکتا ہے، ورنہ ڈائریکٹ وہ اپنے نواسے کو زکوٰۃ کی رقم نہیں دے سکتے۔ یہ سوال اکثر لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ اگر ہم نے حج کی نیت سے کچھ پیسہ جمع کر کے رکھا ہوا ہے یا پھر شادی بیاہ وغیرہ کی نیت سے زیور بنا کر رکھا ہوا ہے، کیش رکھا ہوا ہے، یا کہیں مکان خریدنے یا بنانے کی نیت سے ہم نے کچھ پیسہ جمع کر کے رکھا ہوا ہے، تو کیا ایسی صورت میں وہ زیور یا اس رقم پر بھی زکوٰۃ نکالی جائے گی؟ جو بھی مالک نصاب ہو گئے جن کے پاس مقدار نصاب ہے اور اس مقدار نصاب پر سال پورا ہو چکا، اب جو بھی رقم ان کے پاس موجود ہے کسی بھی غرض سے جمع کی گئی ہے، مثال کے طور پر حج کے ارادے سے رقم جمع کیے ہیں، بچہ یا بچی کی شادی کی غرض سے رقم جمع کی ہوئی ہے، یا گھر خریدنے کی نیت سے جمع شدہ رقم ہے، بہر صورت اس رقم کی بھی زکوٰۃ نکالنا ضروری ہے، ان پر فرض ہے، لہذا اس کی بھی وہ زکوٰۃ نکالیں۔ ایک صاحب نے سوال پوچھا ہے کہ ہم نے ایک زمین خریدی جس کی قیمت 91,000 تھی، ہم نے 2009 میں یہ زمین خریدی تھی، وہاں چونکہ کوئی آبادی نہیں ہے اور وہ جگہ شہر سے بہت دور ہے، اس وجہ سے اب وہ زمین نہ بک رہی ہے اور نہ وہاں پر ہم رہنے کے لیے جا سکتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ اگر انویسٹمنٹ کی نیت سے وہ پلاٹ خریدا گیا تو کیا اس پر زکوٰۃ نکالی جائے گی؟ اور اگر رہنے کی نیت سے، مکان بنانے کی نیت سے اس زمین کو خریدا گیا تھا جبکہ اب تک وہاں مکان بنایا نہیں گیا ہے، تو کیا ایسی صورت میں بھی اس پر زکوٰۃ نکالی جائے گی؟ جس پر زکوٰۃ فرض ہو گئی، مقدار نصاب کا مالک ہو گیا، حولان حول پا لیا گیا، اس پر زکوٰۃ فرض ہے۔ اب یہاں جو اس کے پاس زمین ہے، زمین خریدی گئی تو خریدتے وقت جو نیت رہی اس کا اعتبار کیا جائے گا۔ اگر بیچنے کی نیت سے وہ پلاٹ یا وہ زمین خریدی تو اس کی زکوٰۃ ہر سال نکالنی ہوگی۔ اب اس کے بکنے کا انتظار نہ کیا جائے، اس وقت جو کچھ بھی اس کی موجودہ قیمت ہے، جو اس کی ویلیو ہے، اس کے اعتبار سے اس کی زکوٰۃ ادا کرنی ہوگی۔ اور اگر خریدتے وقت بیچنے کی نیت نہیں تھی، گھر بنانے یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے رکھنے کی نیت تھی، بیچنے کی نیت نہیں تھی، تو ایسی صورت میں اب اس کی ویلیو پر یا اس کی قیمت پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ اگرچہ اب نیت بعد میں بدل گئی ہو، جیسے پہلے اس نیت سے خریدا تھا کہ اس کو رکھیں گے، کبھی کام آئے گے یا گھر بنائیں گے، لیکن وہاں نہ گھر بن رہے ہیں نہ آبادی ہو رہی ہے، اب بیچنے کی نیت ہو گئی تو اب اس صورت میں اس پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ آج ہی SDI چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹس، لائک اور شیئر بھی کرتے رہیں۔